बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान सुहेल मलिक और आप प्रोग्राम देख रहे हैं हक़ की आवाज़। नाजरीन, लॉकडाउन की वजह से जहां सारे इदारे बंद पड़े हैं, वहीं कुछ इदारों ने ऑनलाइन सिस्टम का आगाज़ कर दिया है। अवामी मुश्किलात को देखते हुए एक्साइज एंड टैक्सेशन डिपार्टमेंट ने भी ऑनलाइन सिस्टम का आगाज़ कर दिया है। आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और किस तरह बआसानी अपना काम करवा सकते हैं। हमारे साथ रहिएगा। कुल एक्साइज एंड टैक्सेशन का हमारा जो है ये बेसिकली डिफरेंट टैक्सेस की रिकवरी है, जिसमें मोटर व्हीकल रजिस्ट्रेशन है और इसके अलावा प्रोफेशनल टैक्स है, बेड टैक्स है जो कि हम डिफरेंट होटल्स से लेते हैं, और इसके अलावा जो है प्रॉपर्टी डीलर जितनी भी हैं उनकी रजिस्ट्रेशन है, मोटर व्हीकल डीलर्स है उनकी रजिस्ट्रेशन है। इस तरह की काफ़ी टैक्सेस है जिस पे हम काम कर रहे हैं। लेकिन मेन जो हमारा काम है जिस पे हमारे पास रश भी होता है तो वो है गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन एंड ट्रांसफ़र का। तो इस हवाले से हम काम करते हैं और ट्राई यही है कि मैक्सिमम चीज़ें हम जो है वो लोगों को, हम अपने कस्टमर को डोर स्टेप्स पे प्रोवाइड करें, और उसमें गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन और ट्रांसफ़र प्लस टोकन। तो इंशाल्लाह करीब ये सर्विसेज हम घर बैठे लोगों को फैसिलिटेट करेंगे। हमारा काफ़ी टाइम से पाइपलाइन में था कि हम चीज़ें जो है जितनी भी हमारे सर्विसेज है वो हम डोर स्टेप पे प्रोवाइड करें। फिर प्राइम मिनिस्टर का एक विज़न था कि इस्लामाबाद के शहरी जो है वो उनको आप घर बैठे फैसिलिटेट करें। उस पे हमने गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन का आगाज़ किया है, जिसमें हम गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन डोर स्टेप पे हम कर रहे हैं। वो ये है कि कोई भी एप्लीकेंट जब वो अप्लाई करता है, कॉल सेंटर पे कॉल करता है, और वो वहाँ से जब अप्लाई करता है तो हमारी टीम घर जाती है और वहाँ पे वो गाड़ी फ़िज़िकली एग्ज़ामिन करके और बाकी सारे रिक्वायरमेंट पूरी करके तो इवन नंबर प्लेट भी घर ही डिलीवर करवाती है। तो ये सर्विसेज ऑलरेडी हमारे एक्टिव हैं। इसके अलावा जो है हमने अपने वेबसाइट पे हमारा जो बेसिक एक फॉर्म है, गाड़ी के रजिस्ट्रेशन का फॉर्म है, वो हमारा ऑनलाइन अवेलेबल है। कोई भी एप्लीकेंट जो अगर गाड़ी रजिस्टर करवाना चाहता है विद इन इस्लामाबाद, स्पेशली इन दिनों में जबकि कोरोना वायरस का फैलने का ख़तरा है और पब्लिक गैदरिंग्स जो है वो हम अवॉइड कर रहे हैं, तो इस वजह से हमने ये फैसिलिटी इस पे ज़रा ज़्यादा फोकस किया हुआ है। और उसमें ये है कि फॉर्म जो अवेलेबल फॉर्म है, कोई भी एप्लीकेंट जब फिल करके पोस्ट करता है तो हमारे पास डेटा आ जाता है और सिस्टम ऑटोमेटिकली उसका टाइम रिजर्वेशन करवा के तो एप्लीकेंट को एग्जैक्ट टाइम बता देता है कि आपने इस टाइम पे जो है एक्साइज ऑफिस को विज़िट करना है। तो इसमें ये है कि एक तो हमें पता होता है कि किसका टाइम किस टाइम पे है, वो उसने किस काउंटर पे आना है, तो लिहाजा हम पब्लिक गैदरिंग जो है वो ज़्यादा अवॉइड भी करते हैं और एप्लीकेंट का काम भी विद इन नो टाइम हो जाता है, और डेटा चूँकि ऑलरेडी हमारे पास अवेलेबल होता है। तो ये सारी चीज़ें जो है ये अभी हमने एक्टिव कराई है और इंशाल्लाह मज़ीद बेस में हम फर्दर ऐड ऑन करेंगे कि वन लिंक के साथ हमारी बात चल रही है। अनकरीब इंशाल्लाह ये सर्विसेज हम घर बैठे भी आप अपना टोकन, टैक्स, मोबाइल वॉलेट के ज़रिए गाड़ी की रजिस्ट्रेशन फ़ी और प्लस ट्रांसफ़र फ़ीस, इसके अलावा आपकी एक्साइज़ ऑफिस की जितनी भी फ़ीसेस है वो भी आप घर बैठे जमा करवा सकेंगे। प्लस हमारे आईसीटी के इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी के उसमें जितनी भी टैक्सेशन है, सपोज़ डोमिसाइल है, ड्राइविंग परमिट है या लैंड रेवेन्यू की आपकी फ़ीसेस है, वो भी हम ट्राई कर रहे हैं कि इसमें ले आए ऑनलाइन सर्विसेज में, तो इंशाल्लाह वो भी एक्टिव हो जाएगी अनकरीब। एक्चुअली मुश्किलात तो डेफिनेटली होती है और इस वजह से भी होती है कि जब आप टेक्नोलॉजी को इंडक्ट कराते हैं तो उसमें ह्यूमन इंटरेक्शन कम हो जाती है, और जिधर ह्यूमन इंटरेक्शन कम होती है तो लाजमी सी बात है उधर करप्शन के चांसेस भी ख़त्म हो जाते हैं, डिपेंडेंसी बढ़ जाती है टेक्नोलॉजी पे, और दूसरी ये कि फ़ीसेस सारी ऑटोमेटिकली कैलकुलेशन होती है, ठीक है। और ये सारी चीज़ें, और एक सिंपल सा टारगेट है हमारा, मुश्किलात वग़ैरह तो उस पे हम नहीं जाते हैं। हम ये है कि हमारा एक टारगेट है और वो हमने अचीव करना है, और हमारा टारगेट यही है कि हम अपनी जितनी भी इस्लामाबाद की शहरी है उनको हम घर बैठे फैसिलिटेट करें। और दूसरी बात ये कि हमारी जितनी फ़ीसेस हैं वो भी रसीद पे सामने आएँ कि इतनी फ़ीसेस डिपॉज़िट हो गई है, और दूसरी बात ये है कि जितनी भी फ़ीस डिपॉज़िट होती है और वो ऑनलाइन सिस्टम के ज़रिए होती है तो वो रिकंसाइल भी होता है डेली उसी टाइम
ٹھیک ہے، کہ آپ کی اتنی فیسز ریکوری ہو گئی ہے اور وہ ڈیلی آپ اپنے فگرز جو ہے وہ ریکنسائل کر سکتے ہیں. تو یہ بڑا ایزی ہوتا ہے، اس میں ٹیکسیشن آپ کی ریکوری بھی بڑھ جاتی ہے. جب آپ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں گے ان کے ڈور اسٹیپ پہ تو آپ کا ٹیکس کلچر پروموٹ ہوگا اور لوگ ٹیکس کے نیٹ میں زیادہ آئیں گے. اللہ کا شکر ہے اس سال جب یہ وائرس کا دیا آیا تھا تو ہم نے اپنے بقایا پچھلے سالوں کے مقابلے میں اپنی ریکوری جو ہے وہ آلموسٹ ڈبل سے بھی زیادہ ہم نے ریکور کیا تھا. شروع کے چند مہینوں میں ہماری ریکوری 3 ٹائمز انکریز ہم لے آئے تھے. تو وہ اس وجہ سے ہم یہ انکریز لائے تھے کہ وہ والی ایریاز جس میں کام نہیں ہوا تھا زیادہ اس پہ ہم نے زیادہ فوکس کیا. سپوز ہماری جتنے یہ ہوٹلس کے بیڈ ٹیکس کی ریکوری تھی وہ ہم نے اس میں ٹھیک ٹھاک ریکوری کی تھی. اس کے علاوہ ہماری پروفیشنل ٹیکس میں ہم نے بڑا جو ہے وہ اس میں ڈفرینس لے آئے تھے. تو وہ ہماری پرفارمنس ہر لیول پہ اپریشیٹ بھی ہوئی تھی. لیکن جب پھر آفیسز بند ہوئے یہ 2-3 مہینے تو اس میں لازمی بات ہے وہ پھر پورا وہ بیٹھ گیا سسٹم کیونکہ وہ ریکوری اس طرح سے نہیں ہو سکی. لیکن انشاءاللہ ابھی بھی جب ہم یہ آن لائن سروسز مزید لوگوں کو گھر بیٹھے فیسیلیٹیٹ کریں تو جو ہمارے ٹارگیٹس ہیں اور باقی ٹیکس کی جتنی بھی وہ انشاءاللہ ہم اپنے ٹائم سے پہلے جو ہے وہ کور کر لیں گے. کام تو ایکچولی چل رہا ہے اسی طرح چل رہا ہے. تھوڑا سا یہ ہے کہ ٹرانزیکشنز کم ہوئی ہیں کیونکہ ہم خود لوگوں کو منع کر رہے ہیں کہ وہ نہ جس طرح سپوز ہم مطلب پہلے اگر 400-500 گاڑیاں ہو رہی تھی تو اب بڑی لمیٹڈ ہو رہی ہے. اپ ٹو 100 گاڑی ہم پر ڈے کر رہے ہیں کیونکہ ہم اس میں سوشل ڈسٹینس کا خیال رکھتے ہیں اور اپنا SOP جو ہے وہ اس پہ اسٹرکٹلی ہم لوگوں کو پابند کراتے ہیں کہ وہ ماسک پہنے، وہ باقاعدہ لائنوں میں اس کا خیال رکھے، سوشل ڈسٹینس کا خیال رکھے. دوسرا جہاں تک ہماری اپنے اسٹاف کی بات ہے تو ہمارا اپنا اسٹاف تو چونکہ اٹس پارٹ آف ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن تو اسٹاف ہمارا جتنا بھی ہے وہ تو باقی ڈیوٹیز بھی لا اینڈ آرڈر کی بھی کر رہے ہیں. ڈفرینٹ کوارنٹین سینٹرز پہ بھی ہمارا اسٹاف ڈپیوٹیڈ ہے. اس کے علاوہ باقی جتنی بھی یہ لوگوں میں اویئرنیس کی کمپینز ہیں، پرائس چیکنگ ہے، تو اس حوالے سے ہمارا اسٹاف ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کر رہا ہے. ہمارے اپنے اسٹاف میں بھی کچھ پازیٹیو کیسز آئے لیکن اللہ کا شکر ہے ریکور ہو گئے ہیں اور باقی یہ ہے کہ اسٹاف ریگولر آ رہے ہیں اور اپنا کام کر رہے ہیں. آپ کی توسط سے جنرل پبلک کو میرا یہی پیغام ہے کہ کوئی بھی بندہ جب اگر گاڑی کے رجسٹریشن کے لیے آ رہا ہے تو سب سے پہلے وہ ہمارا فارم فل کرے ویب سائٹ سے، اور جیسی فارم فل کرتا ہے سسٹم ان کو ٹائم دے گا کہ آپ اس ٹائم پہ آ سکتے ہیں تو وہ اپنے ٹائم کا خیال رکھتے ہوئے اسی ٹائم پہ تشریف لائیں. ہم ان کو کنسیڈر کریں گے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ جب یہاں پہ آئیں تو وہ انشور کرے کہ اس نے ماسک پہنا ہو. ٹھیک ہے. اور جو ہم نے لائن سیٹ کی ہے تو اس میں اپنے سوشل ڈسٹینس کا خیال رکھتے ہوئے اور ایگزیکٹلی جب وہ اسی ٹائم پہ آئیں گے تو ان میں لائن میں ویٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کیونکہ اسی ٹائم پہ ان کو اسپیسیفک اسی کاؤنٹر سے ڈیل کیا جائے گا. تو یہی ہے کہ جب وہ اپلائی کرے اور ٹائم لے کے آئیں تو مطلب ایک رش نہیں بڑھے گا یہاں پہ. تو یہ ریکویسٹ ہے میری کہ وہ سب سے پہلے ہمارے آن لائن سروسز کا فائدہ اٹھائیں اور اس کے مطابق آ جائے. اگر کوئی بندہ یہاں پہ نہیں آ سکتا تو وہ ہمارے جو ڈور ٹو ڈور سروس ہے اس کا فائدہ اٹھائیں اور اس پہ ہمارے کال سینٹر پہ کال کر کے وہ اپنا ٹائم لیں اور ہماری ٹیم ان کے گھر جا کے ان کی گاڑی رجسٹر کرے گی. اس میں کوئی شک نہیں کہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ کا یہ اقدام عوام کے لیے بہت مفید ثابت ہوگا. عوام کا کہنا ہے کہ باقی اداروں کو بھی چاہیے کہ اس طرح کے اقدامات کریں تاکہ عوامی مسائل کو کم کیا جا سکے. اگلے پروگرام میں ہم ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.